बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं नसीम ज़हरा, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज की जो डेवलपमेंट्स है उसके बारे में हमने सोचा कि आपको मुतला कर दें। अहम तीन चीज़ें हैं जो अब तक सामने आई हैं। एक तो ये कि बिहाइंड द सीन्स निगोसिएशंस चल रही हैं और अहम लेवल पे निगोसिएशंस चल रही हैं हुकूमती इत्तेहाद के और पीटीआई के दरमियान। नंबर दो, सुप्रीम कोर्ट, जैसे हमने सुबह कहा था, सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया। सुप्रीम कोर्ट ने पिटिशन जो आई उसके सामने तो उस पर एक फैसला सुनाया। और तीसरी जो अहम चीज़ है वो ये है कि पीटीआई और हुकूमती इत्तेहाद के दरमियान लगता है कोई बहुत जल्द ब्रेक थ्रू होगा। कोई अग्रीमेंट वगैरह नहीं, ब्रेक थ्रू यानी डेडलॉक जो है वो ख़त्म होगा। सबसे पहले तो ये आपको बताते चले, जो हमें ख़बर मिली वो ये कि जो इदारे हैं और जो इस्टेब्लिशमेंट है वो पीटीआई से उसका राब्ता बरकरार रहा है। आज एक आर्मी हेलीकॉप्टर में 3 जो पीटीआई के लीडर्स हैं उनको लाया गया पेशावर से। असद उमर साहब थे, शाह महमूद कुरैशी साहब थे और परवेज़ खटक साहब थे। ये आए और निगोसिएशंस हुई। पीएमएलएन की जो इत्तेहादी एक हुकूमत है जिसमें और भी पार्टीज़ हैं, तो उनकी तरफ से हमने देखा कि अयाज सादिक साहब यानी स्पीकर नेशनल असेंबली और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब और असदुर्रहमान साहब, ये 3 लोग थे हुकूमत की तरफ से, हुकूमती इत्तेहाद की तरफ से। इनमें बातचीत हुई और कुछ ये डिस्कशन हुई कि क्या किया जाए, किस तरह आगे बढ़ा जाए, और ये कि डेडलॉक ख़त्म होना चाहिए और तसादुम की तरफ सिचुएशन नहीं जानी चाहिए। तो वो एक अहम मीटिंग थी। अच्छा नाज़रीन, इस मीटिंग पे ये आपको बताते चलें कि फिर आई वुड से कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये ऑर्गेनाइज़ किया पीटीआई की तरफ से, तो उनसे बातचीत चल रही थी। लेकिन जो अहम चीज़ है वो ये है कि हमने जब पता किया ख़ास तौर पे पीएमएलएन की लीडरशिप से, तो उन्होंने ये कहा ख़ास तौर पे कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने कुछ अपनी स्टेटमेंट्स दी आज, जिसमें उन्होंने ये फरमाया कि हुकूमत कुछ इलेक्शन का देना चाह रही है, डेट वगैरह। तो हमसे कहा गया, ये बताया गया, उन्होंने कहा कि शाह महमूद कुरैशी साहब जानते हैं जिनसे उनकी पार्टी के टॉप लीडरशिप जिसमें कि असद कैसर साहब हैं और परवेज़ खटक साहब हैं, उन्होंने कांटेक्ट किया पीएमएलएन की टॉप लीडरशिप से। और ये कहा गया याज सादिक साहब से उन्होंने कांटेक्ट किया और मैसेजेस भी हैं याज सादिक साहब के हवाले से। ये कहा गया कि उनके आईफोन में ये मैसेजेस भी हैं जो एक्सचेंज हुए, और ये कि पीटीआई की तरफ से ये कहा जा रहा था कि जी कोई फेस सेविंग चाहिए तो कुछ करें, यानी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ कि ये तसादुम की तरफ न बात जाए। यानी कि पीटीआई में भी ये एक एहसास था कि हाँ हमारा एक मौक़िफ़ है, उस मौक़िफ़ को ज़रूर आगे बढ़ाना है, लेकिन तसादुम की तरफ बात ना जाए। तो अच्छी बात है कि दोनों तरफ से कि एक ख्याल था। और ये भी बताया गया हमें नाजरीन कि इतवार के रोज़ जब इमरान खान साहब ने 25 की डेट दे दी है, उस दिन जब ये डेट दी गई है तो उससे पहले बातचीत काफ़ी बढ़ गई थी आगे, कि ये उम्मीद थी और ये किसी हद तक डिसीजन थी जो कि ख्वाजा आसिफ साहब ने भी अपने असेंबली की तकरीर में की कि हमने ये तय किया था कि हुकूमत 5-6 दिनों में असेंबलीज़ को तहलील कर देगी। लेकिन चूँकि इमरान खान साहब ने अपनी अनाउंस कर दी 25 की लॉन्ग मार्च, तो इस वजह से हुकूमत ने कहा कि हम ये नहीं दिखाना चाहते कि हम प्रेशर के तहत आके तो कोई डिसीजन ले रहे हैं। तो काफ़ी कुछ हो रहा है बिहाइंड द सीन्स। और ये भी हमें बताया गया जब हमने थोड़ा सा अपना इन्वेस्टिगेट किया कि इसमें इस्टेब्लिशमेंट जो है ख़ास तौर पे बहुत परेशान है कि चीज़ें अगर बढ़ के किसी तरफ तसादुम की तरफ जाएं तो बिल्कुल ये पॉसिबल नहीं है, ये अलाउ नहीं होगा। इस हद तक नाज़रीन कहा गया कि हमने कन्वे कर दिया है कि फिर सिस्टम को लपेट दिया जाएगा, यानी कि ये कन्वे हो चुका हुआ है पॉलिटिकल फोर्सेस को कि ये तसादुम जो है, तसादुम के ख़ास तौर पे पीटीआई को, कि तसादुम की तरफ बिल्कुल जाने नहीं दिया जाएगा सिचुएशन को। तो आप अगर देखें कि आज जब सुप्रीम कोर्ट में मामला सामने आया तो ये दूसरी अहम बात है, तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया। तो एज वी स्पीक अब ये डिसाइड हो गया है
کہ حکومت جو ہے اس وقت اسلام آباد میں جو جس جگہ جے یو آئی نے اپنا جلسہ کیا تھا H9 اور G8 کے درمیان جو علاقہ ہے جو ایریا ہے ادھر یہ اپنا جلسہ کریں گے. عمران خان صاحب آئیں گے اور یہ حکومت کو یہ بھی کہا گیا کہ رکاوٹیں ہٹائیں تاکہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ آ پائیں اور پھر یہاں میٹنگ ہوگی, جلسہ ہوگا. اور یہ بھی کورٹ نے تو کہا ہے کہ یہ نہ ہو کہ اب وہ جلسے کا دھرنا بن جائے, لیکن ایک طرف سے یہ بھی کچھ کہا جا رہا ہے کہ جی 1-2 دن شاید دھرنا بھی ہو جائے, کچھ اس طرح کی بات چیت ہے. لیکن ایک اور جو اہم بات ہے وہ سامنے یہ آئی ہے کہ ایک اور میٹنگ, یہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ ایک اور میٹنگ ٹاپ لیڈرشپ پی ٹی آئی کی اور جو حکومتی اتحاد ہے اس کے درمیان متوقع ہے آج بیفور دی اینڈ آف دا ڈے. اور یہ آپ کو ہم کہیں کہ اسٹیبلشمنٹ وہ کہتی ہے جی ہم نے سیکھ لیا سبق. بات تو یہ ہے کہ جہاں لا کے کھڑے کیا اس وقت ملک کو, اس میں اسٹیبلشمنٹ کا رول کم تو نہیں ہے. اس کو توڑو, اس کو جوڑو, اس کو لاؤ, اس کو نکالو, اس کو پھینکو. اب بھی کون کیسے گیا, کس نے اتحادیوں کو جانے دیا, آنے دیا, کس نے نکالا ایک پارٹی کو پھر اس کو واپس لائے. تو اسٹیبلشمنٹ کی جو ٹاپ لیول کمانڈ ہے اس کے بہت غلطیاں اس نے سرزد کی ہیں ان دا پاسٹ, اور غلطی تو بہت چھوٹا لفظ ہے, بڑے میجر بلنڈرز. وہ اب کہتے ہیں جی ہم نے سبق سیکھ لیا ہے, اب آپ دیکھیں گے کہ ہم کسی صورت بھی یہ ریپیٹ نہیں کریں گے. تو ان سے جب ہم کہتے ہیں تو پر آپ ابھی بھی پالیٹکس میں, ابھی بھی آپ کبھی ISI کے چیف کے ہاں آپ کی فائنانس منسٹر پریزنٹ پاس کی میٹنگ ہو رہی ہے, ادھر آپ دیکھیں آپ ان کو ملوا رہے ہیں, جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں آپ ان کی میٹنگ کروا رہے ہیں, اپنے ہیلی کاپٹر میں آپ لے آئے پی ٹی آئی کے لوگوں کو. تو کہتے ہیں جو ہم نے غلطیاں کی ہیں اب ہم اس کا ذرا اس کو چاہتے ہیں کہ اس طریقے سے اختتام پذیر ہو, یہ سچویشن کے تصادم کی طرف نہ جائے, مارشل لاء کی طرف نہ جائے, خون خرابی کی طرف نہ جائے. تو یہ جو فیز ہے یعنی کہ اگلے الیکشن تک, اس میں ہم چاہتے ہیں جو ہمارا رول مثبت ہو سکے ہم وہ ادا کریں. تو اس وقت سچویشن یہ ہمارے سامنے ہے. اور رانا ثناء اللہ نے جو باتیں کی وہ آپ نے سنی کہ یہ ان کے پاس انٹیلیجنس تھی کہ یہ آرمڈ آئیں گے لوگ. ادھر سے آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کی جو اپنا ایک جذبہ ہے, جنون ہے, کمٹمنٹ ہے, اور عمران خان صاحب کی جو اپنی پوزیشن ہے کہ الیکشن جلدی کروانے ہیں, ہر صورت جلدی کروانے ہیں, وہ بھی اپنی پوزیشن پر قائم ہے. اور حکومت وقت جو سب سے دلچسپ بات ہے کہ حکومت وقت ویسے ہی کہہ رہی ہے کہ جی یہ ہمارے سر کیا مصیبت آ گئی, IMF کی بات یا ادھر سے پیٹرول کی قیمت بڑھانے کی بات, اور پورا ٹائم بھی نہ ہمیں ملے. تو اس صورت میں ہم بھی نہیں چاہتے کہ حکومت کو ہم پکڑے رکھیں اور حکومت کی بھاگ دوڑ ہم سنبھالیں. تو لگتا ہے کہ جلدی الیکشن کروانے میں ان اے سینس سب یہ چاہتے ہیں کہ ون ون یہی ہے کہ الیکشن جلدی ہوں. اور نواز شریف صاحب تو بھارت پہلے ہی کہہ چکے ہیں اور یہ بیہائنڈ دا سینز یہی باتیں سامنے آ رہی تھی. تو اب لگ یہ رہا ہے کہ آج کا جو دن ہے خدا کرے کہ بغیر میجر خون خرابے کے یہ اختتام پذیر ہو. اور بڑا افسوس ہے, دلی صدمہ ہے ان 4 پولیس آفیسرز کے لیے, پولیس مین جو شہید ہوئے ڈیوٹی میں آج, پھر لاہور میں جو شہید ہوئے. ناظرین آج کے حوالے سے اس ویلاگ کے حوالے سے ادھر ہی ختم کرتے ہیں, اور آپ سبسکرائب کا آئیکن پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو خبریں ہماری طرف سے ملتی رہیں. بہت شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.